बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नंदा पीडीएम रसूलिलान ने गुजरात बशखाली के कौमी वतन पार्टी द मुस्लिम लीग मरगरी द JUI मरगरी द कौमी वतन पार्टी मरगरी टोल गुजरात के राहुल शवीदी और इंशाअल्लाह उस मुंगा 5 मिनट के द महंगाई खिलाफ दी हुकूमत खिलाफ दी ज़ालिमाना फैसलों खिलाफ एहतजाजी जुलूस वकवा पदे कि मुंगा द पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून द JUI और द कौमी वतन पार्टी टोलो मरगरो था और खुसूसन अवामी नेशनल पार्टी मरगरो था हर कले वायु चाहे मुंग सर पदे की गडून उकड़ो शिरकत उकड़ो और इंशाअल्लाह द टोलो पार्टो द PDM द मशरानो दावी बा निगरानी के दा जुलूस उस पर की गया उम्मीद लरुआ कि कम मुहिम दलता इंजीनियर यूसुफ जमान से कौमी वतन पार्टी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून JUI द महंगाई खिलाफ दा मुहिम शुरू करे दी नुकुनंदा पदे तहसील के दी सवाल जमुंगा द PDM डिस्ट्रिक्ट मर्दान के बल तहसील ली तगबे के बवी दशान पर मर्दान तहसील के और नूर तहसीलों के इंशाअल्लाह ताला मुंगा द अवामो द आवाज़ द पारा दागी आवाज़ जोड़ शुरू राउती हुआ और इंशाअल्लाह दा ज़ालिम हुक्मरान बखोर तलीगू द हुकूमत बखोर तलीगू द टोल मरगरो ता पदे जलसा के जुलूस के हर कलिए में वतन की मिलन ग्वाड़ी वतन की अमन ग्वाड़ी वतन की मिलन ग्वाड़ी अमन ग्वाड़ी दगापुर अमन पार्टी कौमी वतन पार्टी कौमी वतन पार्टी कौमी वतन पार्टी कौमी वतन पार्टी तब तारीख की पर अवल सरकार शवी पख्तून पार्टी कौमी वतन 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 पार्टी जिंदाबाद कौमी वतन पार्टी जिंदाबाद कौमी वतन पार्टी जिंदाबाद कौमी वतन पार्टी जिंदाबाद कौमी वतन पार्टी कौमी वतन पार्टी एक टिकट के दो लिया जी एक टिकट के दो लिया जी एक टिकट के दो लिया जी अरे अस्ताब शेर फौज लीडर दे देर बहादुर दे और न डर दे छेद जवानों सर लखर दे दगा जमुंगा सिकंदर दे खिदमत पर रखनी द ठोल पुख्तनों दा नंबर 1 पार्टी कौमी वतन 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 पार्टी जिंदाबाद कौमी वतन पार्टी जिंदाबाद कौमी वतन पार्टी जिंदाबाद कौमी वतन पार्टी जिंदाबाद हयात शहीद कुर्बानी करे परवाद सरीन तकड़े विना तनी द शिंदले उन्नु टोलो दली दले तकमेनो मशरनो फलानो द हर तन पार्टी कौमी वतन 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 पार्टी जिंदाबाद कौमी वतन पार्टी जिंदाबाद कौमी वतन पार्टी जिंदाबाद कौमी वतन पार्टी जिंदाबाद
د پښتون دی ښکلی یې ډېر منشور مضمون دی بدلون د بل چا سره نشته بس هم د دوی سره بدلون دی ترانې وایي د وطن د بلبلانو د چمن پاټي قومي وطن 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 پاټي زنده‌باد قومي وطن پاټي زنده‌باد قومي وطن پاټي زنده‌باد قومي وطن پاټي زنده‌باد راځي یو موټی شئ ځوانانو ای د وطن محافظانو دښمن د خپلې مخې لر کړئ ای پښتنو وطن پالانو په سوچ او فکر مالا ماله د شتمن دا شتمن پارټي قومي وطن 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 پارټي زنده‌باد قومي وطن پارټي زنده‌باد قومي وطن پارټي زنده‌باد قومي وطن پارټي زنده‌باد خدایا سبکیږي خدایا هر څه په ماده کې دیږي یم حیران چې نور خدایا سبکیږي خدایا هر څه په ماده کې دیږي په غوندي چې دې د څه سوزانو پکلار کلار زمند ملکر کېږي کبھی جدا کبھی کی سنا پکلار کلار زمند ملکر کېږي خدایا ټول مذهب چلتنا پېښنوا د دلی د بدن شکل کې ښکارېږي وی به تبدیلی راوړل کنه نو تبدیلی د بدن شکل کې ښکارېږي دا د چا پنځو سوریا روان دی نه د خلکو نه د خدای د یریږي وطن کې د سوال بندو بهیر راغی روزګار نشته د سوال بندي زیاتېږي او دا داسیو بلا تبدیلی راولا شاب تکڑا شاب بربادی راولا شاب تکڑا شاب بربادی راولا داسیو بلا تبدیلی راولا شاب تکڑا شاب بربادی راولا کہ پکڑوں نو کرے دی پکیے کہ مرکل کہ آگے ناسی کربوتی راولا شابت کرشا تبدیلی راولا شابت کرشا تبدیلی راولا کہ نور نغریو نورچنی کہ نور نغریو پکے دگرنے لانو مشروطی پکے دانتا اغلا غلولا مشروطی راولا دانتا غلولا مشروطی راولا داسیو بلا تبدیلی راولا داسیو بلا تبدیلی